बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात, मैं हूं नैयर अब्बास और आप देख रहे हैं रियल्टर ऑनलाइन। ख़वातीन हज़रात, रियल्टर ऑनलाइन पर आपको प्रॉपर्टीज की नई नई इन्फॉर्मेशन देते हैं और आपके साथ शेयर करते हैं। जो भी हमारे पास प्रॉपर्टीज बराए फरोख्त होती हैं वो दिखाते हैं आपको। और अगर आप भी अपनी कोई प्रॉपर्टी सेल करना चाहते हैं तो आप हमसे राब्ता कर सकते हैं। आपकी प्रॉपर्टी की वीडियो बना के आप अपने चैनल पर चलाएंगे इंशाल्लाह ताला, और आपकी प्रॉपर्टी के लिए आपको आपकी पसंद का गाहक ढूंढ के देंगे इंशाल्लाह ताला। आज की वीडियो में गुलमोहर सिटी के बारे में बहुत अहम बात करना चाहता हूं, और वो उन लोगों के लिए भी है जिनके पास गुलमोहर सिटी के प्लॉट ऑलरेडी हैं, और उन लोगों के लिए भी है जो अभी गुलमोहर सिटी में प्लॉट लेना चाहते हैं। सबसे पहले उनकी बात करते हैं जिनके प्लॉट हैं, जो प्लॉट होल्डर्स हैं, उनकी बात कर लेते हैं। उनको मैं यहाँ पे मुबारकबाद देना चाहता हूँ कि गुलमोहर सिटी में उन्होंने बहुत अच्छा इंतखाब किया प्लॉट लेके, और आज गुलमोहर सिटी में डेवलपमेंट का काम बहुत तेजी से जारी है, जिसकी वजह से बिल्कुल इत्मीनान उनको रखना चाहिए। और उनको ये तसल्ली देना चाहता हूं कि इंशाल्लाह ताला दिए गए टाइम से पहले आपको गुलमोहर सिटी में पोजीशन मिलेगा और आप वहां पे घर बनाने के काबिल हो सकेंगे। लेकिन अहम बात क्या है? अहम बात यह है कि अगर आप अपने प्लॉट की किस्तें नहीं भर रहे हैं, अगर आपने बीच में शॉर्ट कर दिए किस्तें, कुछ लोग ऐसे हैं तो जैसे बुकिंग कराई और उसके बाद फिर सो गए और फिर 3 महीने 6 महीने 7 महीने बाद जागे और किस्तें जमा नहीं कराई, तो ऐसे लोगों के लिए एक थोड़ी सी तशवीश वाली बात है कि अगर आप अपने प्लॉट की किस्तें रेगुलर नहीं दे रहे तो आज ही अपनी रेगुलर किस्तें जमा कराने शुरू करें। क्योंकि जैसे कि आपको पता है कि डेवलपमेंट का काम वहां चल रहा है, तो डेवलपमेंट के लिए पैसे चाहिए। तो जब बिल्डर के पास पैसे नहीं होंगे तो डेवलपमेंट का काम स्लो होगा, परफॉर्मेंस स्लो होगी, और फिर उन लोगों को जाहिर सी बात है जिनके ऊपर ड्यूज चढ़ चुके हैं, जिन लोगों ने अपने 2-2 3-3 4-4 महीने की किस्तें नहीं भरी हैं, बिल्डर उन लोगों को लाजिम बात है नोटिस जारी करेगा और फिर नतीजे के तौर पे उनके प्लॉट कैंसिल कर देगा। मैं आपको बिल्कुल वाज़ेह तौर पर बताना चाहता हूं कि जी हाँ बिल्कुल, अगर आपने 10,50,000 का प्लॉट लिया हुआ है और आज उस प्लॉट की कीमत 18 लाख रुपए, तो बिल्डर आपके प्लॉट को आराम से कैंसिल करके आपका प्लॉट दोबारा 18 लाख में बेचने में ज्यादा दिलचस्पी रखेगा अगर आप किस्त नहीं भरेंगे तो। इसलिए अगर आपके पास कोई गुलमोहर सिटी का प्लॉट है और आप उसके अंदर किस्त जमा नहीं करवा रहे हैं गफलत की वजह से, या कोई और मसला है तो जाके डिस्कस करें। हो सकता है कि आपकी बेहतरीन रहनुमाई हेड ऑफिस में हो जाए। लेकिन अगर आप गफलत की वजह से या किसी वजह से पैसे जमा नहीं करवा रहे तो आप अपने प्लॉट की किस्त कंटिन्यू जमा करवाएं, अदरवाइज आपको परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। क्योंकि रेट्स आपको पता है बढ़ चुके हैं, 11 लाख रुपए से शुरू हुए थे, 18 लाख पे पहुंच चुके हैं। अब जिन्होंने 11 लाख वाला प्लॉट भी 10,50,000 में लिया है, तो बिल्डर तो चाहेगा कि वो प्लॉट उनका जो है वो अगर नहीं भर रहे हैं तो उसको कैंसिल कर दिया जाए और उसके बाद दूसरी दफा उस प्लॉट को 18 लाख पे बेच दिया जाए। ये हर बिल्डर की मजबूरी भी होती है, हर बिल्डर की जरूरत भी होती है। ऐसे में चाहिए आपको ये कि आप अपने प्लॉट की किस्तें रेगुलर भरें। देखें, ये जो आप प्लॉट बुक कराते हैं किसी भी सोसाइटी में, चाहे वो अलकाइम में कराएं, चाहे वो आप गुलमोहर सिटी में कराएं, या किसी भी XYZ सोसाइटी में कराएं, तो ये बेसिकली बिल्डर का और आपका एक मुआहदा होता है। आप घर से अपनी मर्जी से उठ के आते हैं कि जी मैंने यहाँ पे प्लॉट बुक कराना है, बिल्डर के साथ आप तय करते हैं कि मैं एडवांस दूंगा, ये महीना दूंगा। उसके बाद आपकी जिम्मेदारी ये बनती है कि आप अपनी किस्तें टाइम पर दें। ठीक है, आपका काम है किस्तें टाइम पे देना, बिल्डर का काम प्लॉट टाइम पे देना। अब बिल्डर ने आपके साथ 5 साल की कमिटमेंट की है कि 5 साल में आप अपनी किस्तें भरेंगे, 5 साल में आपको प्लॉट मिल जाएगा। होता यह है कि साल ही गुजरता है तो हमारे कुछ सियाने जो होते हैं, हमारे इर्द गिर्द जो हमें सियाने घूम रहे होते हैं, वो हमें आगे मशवरे देने शुरू करते हैं, यार तुमने कहां जंगल में प्लॉट ले लिया, वहां तो साल हो गया कुछ भी नहीं हुआ, वहां तो ट्रैक्टर भी नहीं चला, वहां तो झाड़ियां हैं, वहां तो टिब्बे हैं, वहां तो पत्थर हैं, वहां तो पहाड़ियां हैं। तो आप क्या करते हैं कि उसकी बातों में आके किस्त रोक देते हैं। जब आप से बात की जाती है कि जनाब आप किस्त क्यों नहीं दे रहे, तो आप बोल रहे हैं कि आप वहां काम क्यों नहीं कर रहे, आप काम करेंगे तो हम आपको किस्त देंगे। तो नतीजे के तौर पे क्या होता है कि जो मुआहदा आपका और बिल्डर के साथ हुआ था कि आप वक्त पे पैसे देंगे, बिल्डर आपको वक्त पे प्लॉट देगा, आप पहली दफा आपकी तरफ से हो जाती है गफलत, आप वक्त पे पैसे नहीं देते तो बाद में बिल्डर भी आपको वक्त पे प्लॉट नहीं देता। और अगर आप ज्यादा तंग करेंगे, ज्यादा नखरे करेंगे, तो फिर क्या होगा कि बिल्डर आपका प्लॉट लाजमी बात है कैंसिल कर देगा। क्योंकि बिल्डर की जमीन तो रेट दिन ब दिन बढ़ रहे हैं। अगर आप उस जमीन के पैसे अदा करके उस जमीन को अपना बना लेते हैं तो वो जमीन आपकी है, और अगर आप उस जमीन के पैसे अदा नहीं करते तो वो जमीन बिल्डर की है। तो बिल्डर को जब दिल करेगा, आपकी अगर पेमेंट नहीं आ रही है टाइम पे, तो बिल्डर को तो लाजिम बात है कि बिल्डर ने आज से अगर साल 1.5 साल पहले 2 साल पहले अगर आप एक रेट पे आपको चीज दी है तो आज वो उस रेट पे तो आपको नहीं देगा।
ہاں جب وہ دے چکا تو دے چکا، اب آپ اس کے پیسے بھرتے رہیں اور آپ کو اپنی چیز کو لے لیں، لیکن اگر آپ بیچ میں رکیں گے تو پھر آپ کے ساتھ پرابلم ہو سکتی ہے۔ یہ بات آپ کو سمجھنی چاہیے، یہ بات بہت سیدھی سادی ہے کہ جب آپ کا ایگریمنٹ ہوا ہے کہ آپ بلڈر کو پیسے دیں گے، بلڈر آپ کو پلاٹ دے گا، سب سے پہلے آپ پیسے روک دیتے ہیں تو بلڈر آپ کے ساتھ پھر پلاٹ بھی روک دیتا ہے، بلڈر آپ کا جو آپ کے پلاٹ کینسل بھی کر دیتے ہیں۔ تو میں آپ کو گلمور سٹی کے حوالے سے یہ بات بتانا چاہتا ہوں اور القائم سٹی کے حوالے سے بھی یہ بات بتانا چاہتا ہوں کہ اگر آپ کے پاس گلمور سٹی یا القائم سٹی میں یا کسی بھی ایسے پروجیکٹ میں پلاٹ ہے جو کہ میں نے آپ کو دلوایا ہے، ریئلٹر آن لائن کی طرف سے دلوایا ہے، تو میں بحیثیت آپ کا ساتھی، آپ کا جو کہتے ہیں کہ غمخوار، اور آپ کا اور کیا کہنا چاہیے، آپ کا خیر اندیش، یہ بات آپ کو مشورہ دینا چاہتا ہوں کہ آپ اپنے پلاٹ کی قسطیں ٹائم پر جمع کروائیں۔ اگر آپ ٹائم پر جمع نہیں کروا رہے تو آپ جا کے بلڈر آفس میں یا مجھے یا کسی بھی مسئلے پہ آپ کنسلٹ کریں، بتائیں، چپ کر کے نہ بیٹھیں۔ چپ کر کے بیٹھیں گے تو مسئلہ خراب ہو جائے گا۔ اس لیے آپ سے گزارش ہے کہ اگر آپ پلاٹ لیا ہوا ہے آپ نے اور آپ قسطیں جمع نہیں کرا رہے تو قسطیں جمع کرائیں تاکہ آپ کے پلاٹ کی قیمت جو آپ طے پائی ہے وہ آپ ادا کر سکیں۔ اگر آپ نے طے شدہ قیمت جمع نہیں کروائی تو پھر بلڈر آپ سے اپنی من پسند کی قیمت، نئی قیمت ڈیمانڈ کرے گا، جو کہ آپ کے لیے مشکل ہو جائے گی، اور پھر بعد میں آپ یہ کہیں گے کہ بلڈر نے دھوکہ دے دیا۔ میں آپ کو پہلے کہہ چکا ہوں کہ بلڈر کبھی دھوکہ نہیں دیتے۔ زیادہ تر دھوکہ کون دیتا ہے؟ ہم خود اپنے آپ کو دھوکہ دیتے ہیں، اور زیادہ تر دھوکہ کون دیتا ہے؟ ہمارے رشتہ دار، ہمارے عزیز و اقارب، جن کا اس پلاٹ سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، بلکہ ان کے پیٹ میں بل پڑ رہے ہوتے ہیں کہ یار اس نے یہ پلاٹ لیا ہوا کیسے، کسی طریقے سے اس کا پلاٹ جو ہے غرق کرواؤ، وہ آپ کو غلط مشورے دے دے کہ آپ کے پلاٹ کی ایسی کی تیسی کر دیتے ہیں۔ اس لیے آپ نے اپنا کام جاری رکھنا ہے میرے بھائی۔ اگر آپ کے کام میں کوئی جینوئن رکاوٹ ہے تو آپ بات کریں، جو جس سے آپ نے لیا ہوا پلاٹ اس سے بات کریں، مجھ سے لیا ہوا مجھ سے بات کریں، بلڈر سے بات کریں، جس سے بھی لیا ہے۔ میں ایک آپ کے جنرل طور پہ آپ کی کیا کہتے ہیں، آپ کے حق میں یہ بات کر رہا ہوں کہ آپ اپنے جو بھی قسطوں پہ آپ نے کوئی بھی پراپرٹی لی ہوئی ہے، یار میں پلاٹ کی بات نہیں کر رہا، کوئی بھی پراپرٹی لی ہوئی ہے اس کی قسطیں وقت پہ جمع کرائیں تاکہ آپ آنے والے مسائل سے بچ سکیں۔ ایک تو یہ بات ہوگی۔ دوسری بات میں آپ سے یہ کرنا چاہتا ہوں کہ گلمور سٹی میں ابھی تک اگر آپ نے پلاٹ نہیں لیا تو گلمور سٹی کے ریٹ بہت جلدی بڑھنے والے ہیں۔ آج ہی اپنی پسند کا پلاٹ بک کروائیں۔ ریئلٹر آن لائن گلمور سٹی کے آتھورائز، یعنی کہ ہم گلمور سٹی کے آتھورائز ڈیلر ہیں، اور ہم آپ کو وہ ڈسکاؤنٹ دے سکتے ہیں جو کہ آپ کو کہیں نہیں ملے گا انشاءاللہ تعالی۔ تو آئیے ریئلٹر آن لائن کا آفس وزٹ کریں، سامنے دیے گئے نمبر پہ کال کریں اور اپنی پسند کا پلاٹ آج ہی بک کرائیں، کیونکہ یہ میں آپ کو بتا دوں کہ 18 لاکھ کا پلاٹ جو آج ہے، 10,50,000 میں بھی یہ پلاٹ لوگوں نے لیے، اور 10,50,000 روپے کے اوپر پلاٹ لے کے، 10,50,000 کا پلاٹ لے کے آج لوگ 3 لاکھ 4 لاکھ روپے آن ڈیمانڈ کر رہے ہیں۔ اور کیا ہے کہ اس نے 3 لاکھ روپے 4 لاکھ روپے بھرے، 3 لاکھ روپے اوپر مانگ رہے ہیں۔ 1 سال ہوا ہے، 1 سال پہلے انہوں نے 3 لاکھ روپے مطلب 2 لاکھ روپے جمع کرائے تھے سیکیورٹی وہ ڈاؤن پیمنٹ، اور اس کے بعد قسطوں میں 10-10 ہزار کر کے انہوں نے 1 لاکھ روپیہ 1,20,000 روپے بھرا ہے۔ 3 لاکھ 3,20,000 3,50,000 روپے 1 سال میں جمع کروایا، اور آج اس کے اوپر 3 لاکھ روپے آن مانگ رہے ہیں۔ اس چیز کو آپ بھی گین کر سکتے ہیں، اور یہ اسی طریقے سے ریٹ اس کے چڑھتے رہیں گے، ریٹ اس کے بڑھتے رہیں گے۔ آپ کبھی بھی کسی بھی جگہ پہ اس کے اندر کود سکتے ہیں اور اپنا پروفٹ نکال سکتے ہیں۔ بہت اچھی انویسٹمنٹ ہے، بہت اچھا پروجیکٹ ہے۔ یاد آئے گا آپ کو ایک دن، جب یہ ٹائم نہیں رہے گا تو آپ ضرور یاد کریں گے۔ تب تک کے لیے انشاءاللہ تعالی رکھیے اپنا خیال۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔